जी 7 वाला माइक ऑन करें। माइक I'll move. आ गया। बहुत शुक्रिया स्पीकर साहब। पहले तो मैं आपको और स्पीकर साहब को ज़रूर ये कॉम्प्लीमेंट दूंगी कि बहुत ही खुश उसलूबी से ये बजट का बहस हो रहा है और हर किसी को वो टाइम और स्पेस मिल रहा है। बहुत पेशेंस से आप सुन रहे हैं और इसी तरीके से इस पार्लियामेंट को हम सबको मिलकर मजबूत करना है, एक दूसरे की बात सुननी है, तनकीद सुननी है और लेकिन इस इदारे को स्ट्रेंथन करना है। जनाब स्पीकर, पहले तो मैं जो इस पस मंज़र में जिस पस मंज़र में बजट पेश किया गया है पाकिस्तान में, वो बहुत ही नाजुक हालात हैं, बहुत ही मुश्किल हालात हैं, लेकिन ये पहली दफ़ा ऐसे नहीं हुआ है। पाकिस्तान जो मुल्क है उसकी तारीख़ 70 साला तारीख़ में ऐसे हमारी कौमी यादाश्त हम समझ लें, कलेक्टिव मेमोरी हम उसकी बात कर लें, तारीख़ की मुश्तरका यादाश्त की बात करें तो कई ऐसे गहरे ज़ख़म इस कौम की यादाश्त में हैं। 1970 की दिहाई में 71 में जो टू नेशन थ्योरी के मुताबिक ये मुल्क बना, जो हमारे ग्रेट कायद ने ये मुल्क दिया, उसके 2 टुकड़े हुए और उसका जो बड़ा हिस्सा था वो हमसे जुदा हुआ। ये एक ऐसी संगीन हालात थे, एक ऐसे ख़तरनाक हालात थे। जंगें होती हैं, एक साइड जंग हारती है, कुछ फौजी इधर उधर होती हैं, कुछ टेरिटरी इधर होती है। We lost the major portion of Pakistan's territory और जो वेस्ट पाकिस्तान था उसके 5000 स्क्वायर किलोमीटर्स भी गए और हमारे 90,000 फौजी भी कैद में। ये हालात थे। उस नहज पर एक टूटे फूटे मुल्क को एक शख्स ने क़यादत दी और वो शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो है। मैंने इसलिए इनका जिक्र किया कि जब आपको लीडर को नापना होता है, तोलना होता है, तो आप तारीख के पस मंज़र में देखें। एक टूटे फूटे मुल्क को शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो ने 5 साल में जो दिया, आज जो इस मुल्क का विरसा है, अगर आईन है, अगर न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है, अगर आप कह रहे हैं ओवरसीज पाकिस्तानीज पासपोर्ट है, ओवरसीज पाकिस्तानी है, इस्लामिक मुल्क ममालिक में हमारा लीडरशिप का क्लेम है, वो सारा वो नज़रिया था। और मैं शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो के इस कोट को शुरू करूंगी जनाब स्पीकर कि वो उनकी पहली तकरीर थी बहैसियत वज़ीर आज़म। वी विल पिक अप द पीसेस, वेरी स्मॉल पीसेस, and we will build a new Pakistan, a peaceful and prosperous Pakistan, unquote। जनाब स्पीकर, जो उन्होंने प्रॉमिस किया कोई यू टर्न्स नहीं हुए। 5 साल में उन्होंने एक पीसफुल, प्रॉस्परस, न्यूक्लियर, कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेट का क़याम पाकिस्तान को दिया और हर इदारा, इस इदारे पे जहां पर हम तकरीर कर रहे हैं, बाहर बोर्ड देखें किसका लगा हुआ है। इस्लामाबाद में हर आपको निशानी जो मिलेगी वो शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो और पीपल्स पार्टी की उस पर छाप होगी। और हम चाहते हैं कि हम जुल्फ़कार अली भुट्टो का सिर्फ पीपल्स पार्टी क्लेम ना करे लीडर का, हम चाहते हैं पूरी पार्लियामेंट करे। और हम इसलिए चाहते हैं कि शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो का जो इस वक्त मुकदमा है वो सिर्फ पीपल्स पार्टी का मुकदमा नहीं होना चाहिए, उनका जो एक जुडिशल मर्डर हुआ उसका मुकदमा इस पूरी कौम को फाइट करना चाहिए और ये इस कौम की बका के लिए है। इसी तरीके से जनाब स्पीकर, शहीद मोहतरमा, आप ये अगर हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के नाम के ऊपर जिद करते हैं तो वो हम इसलिए नहीं करते कि वो पीपल्स पार्टी की सिर्फ लेगेसी है। हम चाहते हैं वी शुड मूव बियॉन्ड
اور ہم اپنے لیڈرز جنہوں نے اس ملک کے لیے قربانی دی اس کو پوری قوم اون کریں. شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا تاریخی رول کچھ اور تھا. اگر شہید ذوالفقار علی بھٹو نئے پاکستان، حقیقی جو نیا پاکستان کے قائد ہیں وہ شہید ذوالفقار علی بھٹو ہے، پوری قوم کو اس کو ماننا چاہیے. اور اسی طریقے سے اگر اس وقت اس ملک میں آئینی جمہوری سسٹم قائم ہے تو وہ ایک جدوجہد کا نتیجہ ہے. اس میں اور بھی پارٹیز ہیں، یقیناً اس میں ہمیں اس وقت پی ایم ایل این کو بھی کریڈٹ دینا ہوگا کیونکہ چارٹر آف ڈیموکریسی ان دونوں جماعتوں نے سائن کیا ہے. ایک پوری سٹرگل تھی، لیکن شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی جو ویژن تھی وہ کہ اس ملک میں ڈکٹیٹرشپ کا خاتمہ ہو، اس ملک میں ایکسٹریمزم کا خاتمہ ہو، اور انہوں نے ان دو کازز کے لیے اپنی جان دی. تو جناب اسپیکر، یہ دونوں لیڈرز جو ہیں اس ملک کا ورثہ ہیں اور ہمیں ان کو اون کرنا چاہیے، ان کو ٹائٹلز دینے چاہیے. دنیا بھر میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کے نام پر کہیں سڑکیں ہیں، کہیں لائبریریز ہیں، کہیں ایوارڈز ہیں. ہم ان کو وہ کیوں نہیں کریڈٹ ادھر دے سکتے؟ لیکن ان دونوں لیڈرز کا میں نے ذکر اس لیے کیا کہ لیڈر کو اگر آپ کو ناپنا ہے تو آپ دیکھیں کہ وہ پیس ٹائم میں اگر کرائسس ہے تو اس کو ڈیل کیسے کرتا ہے، اور اگر ملک میں جنگ ہے تو اس کو کیسے ڈیل کرتا ہے. اب آئیے آج کی سلیکٹڈ گورنمنٹ کو. جناب اسپیکر، جیسی بھی یہ گورنمنٹ آئی، سلیکٹڈ بالکل آئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. کاش وہ جو پارلیمنٹری کمیٹی تھی جس پہ انکوائری ہونی تھی، کاش وہ آج اس کی پیش رفت ہوتی. لیکن سلیکٹڈ ہونے کے باوجود ہمارے چیئرمین صاحب نے جو تقریر کی پہلی، اس پہ خان صاحب نے خود تالیاں بجائیں، جس نے کہا آپ بے شک پرائم منسٹر سلیکٹ ہیں لیکن ہم آپ کو یہ موقع دے رہے ہیں، آپ پرفارم کریں، ہم آپ کے پیچھے ہیں. اب جناب اسپیکر، اس وقت اس ملک میں ایک کرائسس نہیں ہے، کئی ملٹیپل کرائسس ہیں، ہم مانتے ہیں. اور اس لیے ہم آپ کو کہتے ہیں بار بار کہ یہ کرائسس آپ اکیلے مقابلہ نہیں کر سکتے. اس ہاؤس کو طاقت دیں، ممبرز کو طاقت دیں، ایوان کو، کمیٹیز کو طاقت دیں. لیکن آپ سولو فلائٹ پر ہیں. لیکن اگر آپ کو، جیسے میں نے کہا، اگر آپ کو لیڈرشپ سکلز دیکھنی ہے تو آپ ان کو ڈیورنگ کرائسس دیکھیں کہ ڈیورنگ کرائسس وہ لیڈر کیا کرتا ہے. آج عمران خان کے 2 سالہ ٹائم میں جو خدا نے یا قسمت نے ان کے اوپر امتحان ڈالے ہیں، میں 4 کا ذکر کروں گی اور میں خود اس ہاؤس کو کہوں گی کہ وہ میجر کریں انڈیپینڈنٹلی سوچ کر کہ کیا اس معیار پر وہ آئے ہیں جس پہ قوم کو ان کو توقع ہے. پہلا جناب اسپیکر، مودی نے مقبوضہ کشمیر کو چھینا، اس کو جو پاکستان کا اس کے اوپر کلیم تھا اس کو ایک غیر آئینی طریقے سے اس کو ہڑپ کیا. اس وقت پوری کی پوری ملک کی قیادت نے کہا خان صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں. اور لیکن جب خان صاحب آئے مشترکہ اجلاس میں، یہاں پر پوری اپوزیشن نے کہا اگر آپ کو جنگ ڈکلیئر کرنی ہے تو آپ جنگ ڈکلیئر کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں. خان صاحب نے سب کو ڈانٹ دیا کہ میں کیا کروں، میں جنگ ڈکلیئر کروں. This is not how a leader should act. جناب یہی ذوالفقار علی بھٹو تھے جنہوں نے کہا کہ ہمیں گھاس کھانی پڑی تو ہم گھاس کھائیں گے، فاقے کرنے پڑے تو ہم فاقے کریں گے، ہم نیوکلیئر ہتھیار بنائیں گے. اور نیوکلیئر ہتھیار بنا لیا. اس وقت کوئی معیشت اچھی نہیں تھی، اس وقت بھی معیشت خراب تھی، بین الاقوامی سازشیں تھیں. شہید ذوالفقار علی بھٹو کا قتل بھی کہیں اس کے تانے بانے جو ہیں اس بین الاقوامی سازش سے ملیں گے. بٹ ہی سیڈ، ہی پرومسڈ دا نیشن، اور قوم کو انہوں نے پورے اپنے ساتھ انہوں نے ملایا. ٹڈی دل کا حملہ، جناب اسپیکر 1 سال ہو گیا ٹڈی دل کے حملے کے، ہم نے کہا آپ اس کے پاس مقابلہ کریں، اور خان صاحب نے تو اس کے اوپر دھیان نہیں دیا. ایک 50 دہائی کا 1950s کا پلین وہاں بھیج دیا، وہ پلین بھی گرا
وہ 2 پائلٹس بھی شہید ہوئے. یہ انہوں نے ٹڈی دل کا مقابلہ کیا. آج 1 سال ہو گیا ہے اس کا مقابلہ نہیں ہو رہا. جناب اسپیکر, جہاز گرا, ہمارے گھروں کے اوپر جہاز گرا. خان صاحب کدھر تھے؟ خان صاحب نتھیا گلی میں جاگنگ کر رہے تھے. جناب اسپیکر, کرونا جو ہے ایک وبائی بیماری ہے اور اس وقت پورے ملک کے اس کے لپیٹ میں ہے. اس وقت تک خان صاحب ملک اور قوم کو یونائٹ نہیں کر پائے اور لفاظی میں آج تک لاک ڈاؤن اور سمارٹ لاک ڈاؤن ہم تشریح نہیں کر پائے کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے, سمارٹ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے, فلو ہے, فلو نہیں ہے. یہ اس کشمکش میں ہم جو ہے جناب اسپیکر, کرونا جو ہے اس ملک میں بہت بری طرح پھیل چکا ہے اور یہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو فراڈ قوم کے ساتھ, جو ناٹک قوم کے ساتھ سمارٹ لاک ڈاؤن کے نتیجے میں ہوا ہے, یہ اس کے نتیجے میں پورے ملک میں بیماری پھیل گئی ہے. لگ بھگ 2.25 لاکھ کیسز ہو گئے ہیں اور یہ 2.25 لاکھ کیسز اور 4,500 اموات جناب اسپیکر, جو 0.5% ہم ٹیسٹ کر رہے ہیں, 0.5%, 10-11 لاکھ ہم نے ٹیسٹ کیے ہیں. اس کے نتیجے میں یہ ہے. آپ کے خود کے اسپیشل اسسٹنٹ صاحب عطاء الرحمان صاحب آپ کے حصے کے ہیں, آپ کے اپوائنٹی ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیتھ ریٹ جو ہے یہ 2 to 3 ٹائمز جو ہے وہ ہائر ہے, کیس ریٹ بھی ہائر ہے. تو اتنے حالات خراب ہیں. جب تک اشرافیہ کا لاک ڈاؤن تھا تو حالات ایسے تھے, تو خان صاحب خود کہتے تھے کہ جی یہ تو 190 اموات ہوئی ہیں, ہمارے مطابق, اندازے کے مطابق زیادہ اموات ہونی چاہیے تھی. جب سے آپ نے سمارٹ لاک ڈاؤن شروع کیا ہے تو ملک میں, جیسے ڈاکٹر عذرا پیچھو صاحبہ نے الکوٹ ہے, انہوں نے سندھ اسمبلی کے اجلاس میں کہا کہ ہر گھر سے کرونا کے پیشنٹس نکلیں گے. اس وقت ہر گھر سے کرونا کے پیشنٹس نکل رہے ہیں. حالات یہ ہیں کہ آپ کو وینٹیلیٹرز نہیں مل رہے, آپ کو ہاسپٹل بیڈز نہیں مل رہے, آپ کو ادویات نہیں مل رہی. پلازما کے اوپر لوگوں نے ٹھیکیداری شروع کی ہوئی ہے, 3-3 لاکھ 4-4 لاکھ پہ پلازما بک رہے ہیں. جناب اسپیکر, یہ کیا حشر ہے؟ تو اس حالات میں اب بجٹ پہ کیا, آپ نے سوچا ہوگا کہ بجٹ پہ کیا, اس حالات میں بجٹ پہ بندہ کیا تقریر کرے جب آپ حالات جنگ میں ہو, جب آپ کا معیشت کا ہر سیکٹر جو ہے وہ آپ کا بری طرح متاثر ہو, جب آپ کی غربت جو ہے وہ اتنی بڑھ چکی ہو, جب آپ کی انڈسٹری بیٹھ چکی ہو, آپ کا ریٹیل بیٹھ چکا ہو, آپ کے ایکسپورٹس بیٹھ چکے ہوں, تو آپ اس حالات میں بجٹ کے اوپر آپ کیا ڈسکس کریں گے؟ اینڈ therefore اس لیے ہماری بجٹ پہ یہ تنقید ہے کہ بجٹ آپ کا ٹوٹلی انریلسٹک ہے. آپ کو اس وقت صرف اور صرف 1 پوائنٹ ایجنڈا پر فوکس ہونا چاہیے تھا, which is آپ کو ایک کرونا ریلیف, اس ملک میں جو طبقے متاثر ہیں ان کی ریہیبلیٹیشن اور اکنامک ریوائیول کا آپ کو بجٹ دینا ہونا چاہیے تھا. آپ نے ایک IMF کے پلے بک کے مطابق آپ نے ایک بجٹ دیا ہے اور انفارچونیٹلی آپ کا اپنا بیانیہ اس بجٹ سے ڈیفیٹ ہو رہا ہے. جب آپ نے مارچ میں, اپریل میں لاک ڈاؤن کی مخالفت کی اور کرونا سے لڑنے کی مخالفت کی کہ ہم کرونا سے نہیں لڑ سکتے, تو آپ جا کے معیشت میں چھپے جناب اسپیکر. اور اب جب کہ آپ کو معیشت کا موقع ملا ہے کہ آپ معیشت کو سدھارنے کی کچھ کوشش کریں اس بجٹ کے ذریعے, تو آپ کووڈ-19 میں چھپ رہے ہیں. تو یو کانٹ ہیو اٹ بوتھ ویز. جناب اسپیکر, کرونا صرف ہماری جو میموریز ہیں اس میں جو دور چینج کرتے ہیں, جو سلطنتیں بدلتی ہیں یا تاریخ کا رخ بدلتی ہیں, وہ صرف آپ کی جنگیں نہیں بدلتی. اگر آپ تاریخیں دیکھیں تو پلیگز, تاریخ میں کئی پلیگز آئے, ہر دور میں پلیگز آئے, اور ان ادوار
جو ہے ان پلیگز کی وجہ سے سلطنتیں ٹوٹی. رومن ہسٹری اگر آپ پڑھیں, the fall of Roman Empire can be linked to a plague. The fall of Byzantine Empire can be linked to a plague. تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم اس پلیگ سے ایسے نکل آئیں گے. اس پلیگ کے بہت اثرات ہوں گے جناب اسپیکر, اور اس پلیگ کو آپ کو اس لیے بہت ضروری تھا کہ آپ اس پلیگ کو ڈیفیٹ کرتے. جناب اسپیکر, یہ بالکل جنگ کی طرح ہے, اور جنگ کے جو اصول ہیں وہ آپ کو اپلائی کرنے چاہیے تھے. پہلا اصول جنگ کا یہ ہوتا ہے کہ آپ قومی یکجہتی کریٹ کرتے ہیں. اس وقت جو تفریق, جو تقسیم, جو تصادم اس ملک میں ہے, اٹ از اے جوک. کمال کی بات ہے کہ پرائم منسٹر صاحب کرونا سے ایک دن بھی لڑنے کا انہوں نے عزم نہیں کیا, لیکن ان کے جو ٹائیگر فورسز ہیں, جن کے نمائندے ہیں سندھ میں, سارا وقت جو ہے بیٹل گراؤنڈ آپ نے سندھ بنایا ہوا ہے, بیٹل گراؤنڈ آپ نے NFC بنایا ہے, بیٹل گراؤنڈ آپ نے 18th امینڈمنٹ بنایا ہے. تو ایسے کیسے آپ کی بیٹل گراؤنڈ آپ نے مخالفوں کو بنایا ہے, اپوزیشن کو بنایا ہے, نیب کو آپ نے ٹارزن بنا دیا, ان دا پروسیس آپ نے کرونا کو بھی ٹارزن بنا دیا ہے. تو آپ کرونا سے لڑ سکیں گے جب آپ کا فوکس ہی نہیں ہے؟ If you were a wartime president, تو آپ کو ہر مائنیوٹ ڈیٹیل پر اٹینشن دینی تھی, اور آپ کا یہ عزم ہونا تھا کہ till we don't defeat کرونا وائرس ہم کسی اور چیز کو نہیں چھیڑیں گے. انفارچونیٹلی اس وقت جنگ کا میدان بنا ہوا ہے, لیکن جنگ کا جو ہم فتح کرنا چاہتے ہیں وہ اپنے ہی لوگوں کو, اپنے ہی صوبوں کو, اپنے ہی اپوزیشن کو. ایسے آپ کرونا سے جنگ نہیں لڑ سکتے. آپ نے پارلیمنٹ کو لاک ڈاؤن کر دیا. اسی لیے میں نے آپ کو کمپلیمنٹ کیا کہ یہ ایک سپیس ہے, اور اس سپیس میں اگر حکمران جماعت سنے تو ہو سکتا ہے کچھ کوئی منصوبے آ جائیں جس سے حکومت کو فائدہ ہو. آپ نے پارلیمنٹ کو اس دوران لاک ڈاؤن کیا جس وقت اس ملک اور قوم کو پارلیمنٹ کی ضرورت تھی. ہیلتھ کمیٹی کا اجلاس نہیں ہوا, آج ہوا ہے جا کے, میرے خیال سے ابھی ہوا ہے. ہیلتھ کمیٹی ڈیورنگ اے پینڈیمک, اس کا اجلاس نہیں ہوا جناب اسپیکر. تو the second principle is of a جنگ, first is قومی یکجہتی, اور اس میں یہ ضرور آپ نے جو میسیجنگ کی ہے سندھ میں جا کر, اور سندھ میں جا کر آپ نے لاڑکانے میں جا کر آپ نے جو میسیجنگ کی ہے وہ بہت ہی غلط جناب اسپیکر, بہت ہی غلط اثر سندھ میں گیا ہے, جہاں آپ نے ڈاکٹرز کو وزٹ نہیں کیا. 3 ادارے جو آپ کا کلیم ہے انہی میں جا کر آپ وزٹ کر لیتے, وہ آپ نے وزٹ نہیں کیا. آپ لاڑکانے میں گئے ہیں, وہاں میں نے سنا ہے ایک پروہیبٹڈ اسپیشیز ہیں ہمارے ہرن, ان کا آپ نے روسٹ کھا لیا ہے, مرغابیوں کا آپ نے روسٹ کھا لیا ہے, اور پتہ نہیں کون سے بروسٹس آپ نے کھا لیے ہیں, نایاب آپ نے ڈشز کھا لیے. میں نے جب لسٹ پڑھی تو میں نے خود ان کے نام نہیں سنے کہ یہ کون سے ڈشز ہیں. یہ آسٹیرٹی کے ٹائم میں, پینڈیمک کے ٹائم میں جناب اسپیکر, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو میک فن اباؤٹ اٹ, لیکن اٹ از اے فیکٹ کہ لوگ اپنے لیڈر کی ہر موومنٹ, ہر لفظ کو نوٹس کرتے ہیں, اور آپ نے بہت غلط یہ ایک میسج دیا ہے. پہلا پرنسپل جس میں آپ فیل گئے وہ قومی یکجہتی آپ نے نہیں بلڈ کی. سیکنڈ پرنسپل یہ ہے کہ آپ کے جو فرنٹ لائن ڈاکٹرز ہیں, آپ کے فرنٹ لائن پہ نرسز ہیں, آپ کے فرنٹ لائن پہ ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں, اور آپ کے اس وقت بارڈرز کیا ہیں؟ جنگ کے بارڈرز اس وقت جناب اسپیکر ہسپتال ہیں. جنگ ہسپتالوں میں لڑی جا رہی ہے. مجھے بتائیں, میں نے نہیں دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب ہسپتالوں میں جا کر اپنے ڈاکٹرز سے ملے ہوں. میں نے نہیں دیکھا. میں نے اور ملکوں کے وزیر اعظم کو دیکھا ہے, میں نے فرانس کے پریزیڈنٹ کو دیکھا ہے, میں نے پیوٹن کو دیکھا ہے ہزمت سوٹ پہن کر ان دا مڈل آف دا ہاسپٹل وہ کھڑے ہو گئے. کوئی بھی جنرل ہم نے دیکھا ہے, ہمارے چیف آف آرمی سٹاف ہے, وار آن ٹیرر کے وہ سرحدوں پہ ہوتے ہیں, وہ شہید سپاہی کے فیونرلز میں جاتے ہیں جناب اسپیکر. اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ قوموں نے
डॉक्टर्स को जिस तरीके से सेलिब्रेट किया है, हमारा नेशनल सेंटिमेंट किधर है जनाब स्पीकर? अमेरिका में डेली 6 बजे विदाउट फेल न्यूयॉर्क में डॉक्टर्स के लिए तालियां बजती हैं। कहीं कहीं उनके चर्चेस में, मुल्कों में चर्च बेल्स रिंग होती हैं डेली जनाब स्पीकर। मिली नगमे बनते हैं डॉक्टर्स के लिए, मुजस्मे बनते हैं, अनवेल करते हैं। हमने अपने डॉक्टर्स का ये हाल किया है कि हम उनको सुनते नहीं हैं। 62 डॉक्टर्स शहीद होते हैं, उनकी ताज़ियतें नहीं करते। प्राइम मिनिस्टर साहब अपोजिशन को बेशक निशाना बनाए विक्टिमाइजेशन, डॉक्टर्स से क्या गिला है उनकी? किस मुल्क में डॉक्टर्स बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस से करके इल्तिजा करते हैं कि हमारी बात सुने? कहां है डॉक्टर्स की आवाज? इन एनी वॉर जनाब स्पीकर, अगर आपको इस कौम को इकट्ठा करना है, अगर इस कौम की मिथ्स जो हैं वो चेंज करनी है, तो जो नैरेटिव होना चाहिए, जो बयानिया होना चाहिए, वो विक्टिम का होना चाहिए। जो लोग इस मर्ज में मुब्तला हैं उनको नेशनल टीवी पे लेके आए। अर्तुरुल नहीं हम देखना चाहते इस पेंडेमिक में। देयर इज अ टाइम फॉर दैट लेटर ऑन। आप इनके नैरेटिव लेके आए, आप इन डॉक्टर्स का नैरेटिव लेके आए, इनकी कहानी आप लेके आए, उससे कौम का जज्बा बढ़ेगा और आप जंग जो है वो उससे फाइट भी करेंगे और इससे जीतेंगे भी जनाब स्पीकर। फिर आपका थर्ड पॉइंट इन द जंग विच इज वेरी इंपॉर्टेंट इज प्रोपेगेंडा। प्रोपेगेंडा और आपके कम्युनिकेशन क्या है? आपकी कम्युनिकेशन ये है कि आपकी एक वजीर, आपकी एक प्राइज्ड वजीर पीटीवी पर बैठकर ये कहती हैं कि कोविड-19 के 19 पॉइंट्स हैं। अब उसमें मुझे नहीं पता, शायद उनके पॉइंट्स वजीर आजम की हैंडसम होने के ऊपर होंगे या कुछ और भी होंगे, मैं इन पॉइंट्स में नहीं। लेकिन जनाब स्पीकर, जो सबसे ज्यादा इसको डैमेज किया है, इसको वो हमारा कौमी बयानिया नहीं बना। आपके असद उमर साहब एनसीओसी के चेयरमैन हैं, उनके 19 पॉइंट्स अलग हैं, जिसमें कल उनका एक 19th पॉइंट ये था कि हम गोरों से की गुलामी नहीं करेंगे, हम इसलिए उनकी बात नहीं सुनेंगे। WHO गोरे हैं, WHO का चीफ गोरा है, हम गोरों की बात नहीं सुनेंगे। तो आप गोरों के ऊपर आप तो कशकोल लेके गए थे, IMF के पास कौन जाता है? गोरों का बजट किसने बनाया? IMF के प्लेबुक के बारे में बजट किसने बनाया? आप गोरों की गुलामी नहीं करते। तो ये जो 19 पॉइंट्स हैं जनाब स्पीकर, इसको खुदा के वास्ते, इसको आप जो है बस मेरे 2 और पॉइंट्स हैं और उसके बाद आई विल कंक्लूड। जनाब स्पीकर, इस वक्त मुल्क का जो हाल है, I'll also come on the recommendations, which I think is an important part of my speech. काफी लंबी बात हो चुकी है, बस recommendations पर आ रही हूँ। लेकिन जनाब स्पीकर, आप ये नहीं, it is a very volatile situation. जैसे मैंने कहा, प्लेग्स के बाद खाना जंगियां हुई हैं, प्लेग्स के बाद नक्शे बदल गए, दुनिया के नक्शे, खत्ते के नक्शे नहीं। So we must take it seriously. इस वक्त लोग क्योंकि अंदर हैं, आइसोलेशन में हैं, हमारे ज़ईफ लोग जो हैं महीनों महीनों बंद हैं। we are in the middle of the storm. जब जनाब स्पीकर स्टॉर्म खत्म होता है तो लोग देखते हैं कि नुकसान क्या हुआ है। एंड जैसे शहीद जुल्फकार अली भुट्टो हैं, वो ये कहते, फिर आपको पीसेस उठाने पड़ते हैं। अमेरिका का आप फॉलो करें कि अमेरिका में क्या हुआ। जनाब स्पीकर, अमेरिका में एक स्याह फाम शख्स, सबने ये मूवी देखी है कि अमेरिका में क्या हुआ। एक पुलिस, एक वाइट पुलिसमैन, उसकी लात उसके गले में थी और उस स्याह फाम शख्स ने कहा कि मेरा दम घुट रहा है। कितनी दफा उसने कहा? 5-6 दफा। मैंने सुनी है वो मूवी, आप सब देखें प्लीज। मेरा दम घुट रहा है, उसकी लात उसके ऊपर थी, मेरा दम घुट रहा है, मेरा दम घुट रहा है। आखिर वो उसका दम घुट गया और वो मर गया। जनाब स्पीकर, यहां भी और उसके बाद पूरी के पूरे अमेरिका में
जनाब स्पीकर, नीड योर अटेंशन, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. पूरे अमेरिका में एक आग मची हुई थी और कहते हैं कि ये शायद 7-8 डेकेड्स में ये चीज जो है वो नहीं हुई है. इस मुल्क में भी ये हो सकता है और इस मुल्क में ऑलरेडी मैं हर तबके में ये फील करती हूं कि हर तबका ये कह रहा है कि हमारा दम घुट रहा है. सहाफी, जनाब स्पीकर, कल मैंने एक मूवी देखी सहाफी, मेरे आंखों में आंसू आ गए. एक कैमरामैन जो है वो टायर पंक्चर रिपेयर कर रहा है. थैंक यू जी. दूसरा कैमरामैन, जनाब स्पीकर, आई एम फिनिशिंग, आई जस्ट वांट टू मेक 2 पॉइंट्स, वो इस पार्लियामेंट के लिए है, आपके लिए है जनाब स्पीकर. इट्स अ वेरी क्रिटिकल टाइम. तो जनाब स्पीकर, सहाफियों का दम घुट रहा है, ऑपोजिशन का दम आपने घुटाया हुआ है. लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को आपने उनको बंद करके, इस टाइम पे जरूरत थी कि आप उनको नायब में बुलाकर आप कोरोना करवा लेते जनाब स्पीकर. तो हर तबके का दम घुट रहा है, पार्लियामेंट का दम घुट रहा है. और खुर्शीद शाह साहब इस वक्त जो वी कंसिडर हिम, ही शुड बी नेम्ड. आई डिमांड कि उसको फादर ऑफ द पार्लियामेंट डिक्लेयर किया जाए. He should be, जैसे बरतानिया की पार्लियामेंट में फादर ऑफ द पार्लियामेंट होता है, he should be made the father of the parliament as the longest serving parliamentarian. थैंक यू जी. जनाब स्पीकर, आखिर में तो जनाब स्पीकर, जब दम घुटे तो फिर जो अमेरिका में हुआ उसकी तरह हालात यहां पैदा हो सकते हैं और आपके कंट्रोल में बात नहीं आएगी. आखिर में जनाब स्पीकर, एंड दिस इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट, मैं समझती हूं कि इस पूरे डिबेट में इसके ऊपर बात नहीं हुई है. सबसे पहले मैं रीइटरेट करूंगी कि आप क्लैरिटी देके आए. इस वक्त भी आपको ये आधा टीटर बटेर जिसका नाम स्मार्ट लॉकडाउन है वो नहीं चलेगा. एक गली का दुकान खुला हुआ है, एक का नहीं खुला हुआ, ऐसे नहीं चलेगा. आप WHO की रिकमेंडेशंस फॉलो करें, नंबर 1. नंबर 2, जो आपने 1.2 ट्रिलियन का जो पैकेज ऐलान किया है वो बहुत कम है. आपको पूरा का पूरा फोकस आपको अवाम को देना होगा. जनाब स्पीकर, दूसरी बात, आपने कहीं कोई टीम बनाई हुई है जो ये डिस्कस करे कि इस वक्त वर्ल्ड ऑर्डर में क्या हो रहा है. इस वक्त जैसे जैसे कोरोना फैल रहा है सब लोग अपने घरों में सहमे हुए हैं, लेकिन सब मुल्क भी अपने अपने मुल्कों में सहमे हुए हैं. इट इज मे बी द एंड ऑफ इंटरनेशनलिज्म एंड इन द न्यू वर्ल्ड ऑर्डर मुल्क जो है वो अपनी तरफ देखेंगे. और आप ये ना एक्सपेक्ट करें कि आपको कोई अमेरिका, कोई सऊदी अरेबिया, कोई आपको चीन बेल आउट करेगा. एवरीबडी विल लुक इनवर्ड्स, एवरीबडी विल लुक एट देयर ओन इकोनॉमीज, एंड दैट इज व्हाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट जनाब स्पीकर कि आप तो नहीं करेंगे, पीपल्स पार्टी जैसी कोई पार्टी या पीपल्स पार्टी खुद इस वक्त आएगी तो इस मुल्क को संभाल सके. व्हाई एम आई सेइंग दैट? Because I'll come back to my first argument कि शहीद जुल्फकार अली भुट्टो ने जिस नहज पर मुल्क संभाला था वो टूटा हुआ मुल्क था. He rebuilt it. If you इस वक्त स्टेट, इस वक्त प्राइवेट सेक्टर खत्म है, सर्विस सेक्टर खत्म है. अगर आपको इस मुल्क को बचाना है तो आपको स्टेट को रेलेवेंट बनाना होगा, पब्लिक सेक्टर को आपको रेलेवेंट बनाना होगा जनाब स्पीकर. और पब्लिक सेक्टर की रेलेवेंस जो है वो शहीद जुल्फकार अली भुट्टो की पार्टी को पता है. आखिर में जनाब स्पीकर, यू हैव टू री इन्वेंट द स्टेट, यू हैव टू री इमेजिन द इकोनॉमी. और उसके लिए आपको ये जो आपने 900 अरब रखे हुए हैं किसी को नहीं पहुंचने वाले. आप लिख के ले लें कि आप ये जो आपके पास बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का आप शुक्रिया अदा करें, वो डेटा था, आप उन घरों तक पहुंच गए. इस वक्त अगर आप चाहते हैं कि लोगों को रिलीफ दें कोरोना के टाइम में, यू हैव टू क्रिएट डेटा. ये टाइगर फोर्स क्या कर रहा है? यू हैव टू कम अप विद न्यू फॉर्म्स ऑफ इकोनॉमी. गिग इकोनॉमी को आपको ऑनलाइन सिस्टम्स आपको बनाने होंगे. और सबसे इंपॉर्टेंट बात, इफ यू वांट टू सर्वाइव एज अ कंट्री एंड अ नेशन, आपकी जो सतह है, जो बेस है इस मुल्क की, वो ज़राअत है. आप ज़राअत के लिए ट्रिलियंस के पैकेजेस दें. एंड फाइनली जनाब स्पीकर, मैं नहीं कह रही कि आप कंपेयर करें दूसरों मुल्कों पे, लेकिन जो दूसरे मुल्कों ने पैकेजेस दिए स्टिमुलस, किसी ने 20% दिया है जीडीपी का, किसी ने 10% दिया है जीडीपी का,
किसी ने 5% दिया है GDP ने, आपने क्या दिया है जनाब स्पीकर? आई वांट टू थैंक यू वेरी मच फॉर thank you. गिविंग मी द टाइम. जी मुराद से